इसराइल ने कोई जंग नहीं लड़ी है, अमेरिका ने लड़ी है सारी जंग, बर्तानिया ने लड़ी है सारी जंग, जर्मनी ने लड़ी है सब जगह, फ्रांस ने लड़ी है सब जगह। इसराइल ने ना हमले किए हैं, ना इसराइल ने जंगें लड़ी हैं, तो जीतने का कोई सवाल भी पैदा नहीं होता। जंग तो हमेशा अमेरिका ने लड़ी है, जंग तो हमेशा बर्तानिया ने लड़ी है। बर्तानिया ने बनाया था इसराइल, बर्तानिया ने बेल्फोर डिक्लेरेशन किया था यहूदियों के साथ, सहूनियों के साथ। बर्तानिया ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इस वादे पे लड़ी थी कि वो फलस्तीनियों को बेघर करके मुहाजिर बनाएगा, रिफ्यूजी बनाएगा, और वो जमीन सहूनियों को अलॉट करेगा। ये बर्तानिया ने किया। उसके बाद अमेरिका आ गया, तो फिर अमेरिका करता है। इट इज नॉट इसराइल एट ऑल। ये बहुत ही अहम सवाल है कि गलती कहाँ हुई है, और ये अंदाजे की ही गलती लगती है। इसराइल ने ईरान को प्रोवोक बहुत किया है पिछले 2 साल, खास तौर पर 7 अक्टूबर में हमास के हमले के बाद डायरेक्टली इन्होंने ईरान को प्रोवोक करके पहल करने के लिए उकसाने की भरपूर कोशिशें की। और एक बात ये मान के चलिए कि इसराइल, आप कह रहे हैं ना कि इसराइल ने हर जंग जीती है, इसराइल एक नॉन एंटिटी है। मैं हमेशा ये कहता रहा हूं, हमेशा माना है, इसराइल इज अ नॉन एंटिटी। इसराइल ने ना हमले किए हैं, ना इसराइल ने जंगें लड़ी हैं, तो जीतने का कोई सवाल भी पैदा नहीं होता। जंग तो हमेशा अमेरिका ने लड़ी है, जंग तो हमेशा बर्तानिया ने लड़ी है। बर्तानिया ने बनाया था इसराइल, बर्तानिया ने बेल्फोर डिक्लेरेशन किया था यहूदियों के साथ, सहूनियों के साथ। बर्तानिया ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इस वादे पे लड़ी थी कि वो फलस्तीनियों को बेघर करके मुहाजिर बनाएगा, रिफ्यूजी बनाएगा, और वो जमीन सहूनियों को अलॉट करेगा। ये बर्तानिया ने किया। उसके बाद अमेरिका आ गया, तो फिर अमेरिका करता है। इट इज नॉट इसराइल एट ऑल। तो इसलिए उन्होंने इंतफादा जितने किए, लोगों को बुलाया, तो सारे के सारे यूरोप से ही आए ना लोग। जो यूरोपियन ज्यूज थे, जो जायोनिज्म में यकीन रखते हैं, वो आए, चाहे वो जर्मनी से, फ्रांस से, इटली से और यूरोप के दूसरे मुल्कों से सब आए। तो इसराइल इज अ नॉन एंटिटी। इसराइल ने कोई जंग नहीं लड़ी है, अमेरिका ने लड़ी है सारी जंग, बर्तानिया ने लड़ी है सारी जंग, जर्मनी ने लड़ी है सब जगह, फ्रांस ने लड़ी है सब जगह। तो अगर कोई ये कहता है कि इसराइल, तो आज इसराइल को अगर आज जंग लड़नी होती, तो अमेरिका के हाथ पैर क्यों जोड़ता, उससे जिद क्यों करता? उर्दू में हमले के लिए, ईरान पर हमले के लिए इसराइल नहीं आया, उसको अमेरिका से कहना पड़ा, बार बार कहना पड़ा, और अमेरिका ने किया वो हमला। तो देख रहे हैं ना, तो इससे बहुत वाजे हो गई। तो पहली चीज, इन्होंने कोई जंग नहीं लड़ी। दूसरा, ये सवाल अपनी जगह अहम है कि इस बार ऐसा क्या हुआ, इसलिए कि 1967 में जो 6 डे वॉर था, उसमें तो इजिप्ट भी और जॉर्डन भी और सऊदी अरब भी और मिस्र, ये सारे के सारे कंट्रीज ने हमले किए थे, और उसमें इसराइल को कोई ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। उसकी बड़ी वजह ये थी कि अरबों की कुव्वत उस वक्त भी नहीं थी और अब भी नहीं है खुद से जंग लड़ने। न कोई एटमी ताकतें वहां मौजूद थी, न कोई डिटरेंट कोई मौजूद था, न कोई ऐसी तैयारी जंग की कोई थी। दूसरे मफादात भी अपने थे, इखलास बहुत से लोगों में उस वक्त भी नहीं था, जॉर्डन में उस वक्त कोई इखलास नहीं था। तो बहुत सारे फायदे थे जो अमेरिका को उस वक्त बरतरी दिला के चले गए, और इसराइल को अपनी कामयाबी उसने ऐलान कर दी। लेकिन एक बात तो सोचिए कि 1948 में अपने कयाम से लेके अब तक वो मुबैना इसराइल सुकून से तो नहीं रहा है, वो तो अपना सारा पैसा हथियारों पर ही खर्च करते रहे। इधर आपने ईरान को जितने प्रोवोकेशन दिए, आप पिछले 45 साल से तो ईरान को आप मुस्तकिल सिंगल आउट कर रहे थे, आइसोलेट कर रहे थे सारी दुनिया में। टेरर स्टेट है और सैंक्शन लगा रखे हैं, और सिर्फ इसलिए कि वो एक इस्लामिक मुल्क था और इस्लामिक डेमोक्रेसी को ला रहा था। तो एक्चुअली आप इस्लामिक फोर्स और इस्लामिक गवर्नेंस को आइसोलेट कर रहे थे, नाम नहीं ले रहे थे, आज भी नहीं लेते। तो ईरान का मतलब इस्लाम है आजकल, आज के जमाने में। आप कोई भी शख्स अगर ईरान को आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा है, या ईरान को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है, या ईरान को खत्म करने की कोशिश कर रहा है, या रेजीम चेंज करने की कोशिश कर रहा है, तो वो अकेला ईरान को नहीं कर रहा है, ईरान एज ए नेशन नहीं कर रहा है, बल्कि
ایک اسلامک گورننس کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اسلام کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے قاسم سلیمانی صاحب کو شہید کیا، جو سپہ سالار تھے ایران کے۔ وہ ایک پرووکیشن تھا، بھئی کسی ملک کے سپہ سالار کو آپ کسی دوسری لینڈ پہ شہید کر دیں تو اس ملک کے لیے ایک بڑا چیلنج کھڑا ہو جاتا ہے باہر۔ تو کئی جگہ سے اسی بنیاد پر ہو گئی کہ ان کے کسی بڑے آدمی کو کہیں شہید کر دیا گیا، اس بنیاد پر ملکوں کے درمیان جنگیں ہوئی ہیں تو تاریخ میں۔ قاسم سلیمانی کی شہادت پہ انہوں نے ریئیکٹ نہیں کیا۔ اسماعیل ہانیہ صاحب کو تہران میں شہید کر دیا گیا، ایک غیر ملکی مہمان، ایک انٹرنیشنل ڈگنیٹری، ایک وی آئی پی کو ان کی میزبانی کے تحت شہید کر دیا گیا، ایک بہت بڑا پروووکیشن تھا۔ ان کے سائنٹسٹ کو قتل کیا گیا، وہ ایک بڑا پروووکیشن تھا۔ لیبنان میں حزب اللہ کو ختم کر کے وہ یہ سوچ رہے تھے کہ ریئیکٹ کرے گا ایران اس پہ، شہید حسن نصر اللہ صاحب کی شہادت کو لے کے، ایک وہ اپنے آپ میں ایک پروووکیشن تھا۔ ساؤتھ لیبنان کو برباد کر کیا پورا کا پورا، حزب اللہ کی قبر توڑنے کی کوشش، دیٹ واز اے پروووکیشن۔ یا سہوار صاحب کو شہید کیا، وہ ایک پروووکیشن تھا۔ تو اتنے سارے پروووکیشنز کے بعد بھی ایران نے پہل نہیں کی، یہ دنیا نے دیکھا، تب یہ فرسٹریٹ ہوئے ہیں اور وہ اپنا کام کرتا جا رہا تھا۔ اور ان کو یہ کہیں نہ کہیں یہ رپورٹ تھی کہ یورینیم انریچمنٹ بہت فاسٹ ہو رہا ہے، اور ان 2-3 سالوں میں انہوں نے بھی اپنا کام تیز کیا، ایران کے لوگوں نے۔ تو اس فرسٹریشن میں کوئی مس ایویلویشن ان لوگوں سے ہوئے ہیں، اور وہ مس ایویلویشن ابھی تک جاری ہیں، اور ابھی ان کو یہ اندازہ نہیں ہو رہا ہے کہ یہ جو حماس کے پر یہ لوگوں نے اٹیک کیے ہیں، اس نے انٹرنیشنل اوپینین کو بہت متاثر کیا ہے اسرائیل کے خلاف اور امریکہ کے خلاف۔ اور وہ پبلک اپرائزنگ جو ہے پوری دنیا کی، جو اس وقت امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ہے، وہ خود گورنمنٹس میں ٹرانسلیٹ ہو رہی ہے۔ جیسے یورپ کے کئی ممالک نے یہ کہا، خود برطانیہ کو مجبور ہونا پڑا یہ کہنے میں، ہم اس فلسطین کو کی ریاست کو تسلیم کریں گے۔ تو اسرائیل کا کیس انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ بہت ہی ویک ہوا ہے، اس سے ایران کو مورل سپورٹ، پولیٹیکل سپورٹ اور ڈپلومیٹک سپورٹ بہت زیادہ ملا ہے۔ اور مسلم ورلڈ فلسطین کو دیکھ دیکھ کے، غزہ کو دیکھ دیکھ کے، مسلم ورلڈ میں ایک پولرائزیشن آیا ہے۔ آپ پچھلے 2 سال کو دیکھیے، مسلم ورلڈ میں کافی حد تک پولرائزیشن ہے۔ اب 2 سال پہلے والی پوزیشن اب نہیں ہے۔ اب عربوں کو 1000 بار سوچنا پڑے گا اسرائیل اور امریکہ کو کھلے بدو جو پہلے تعاون دیا کرتے تھے، ابراہیم ایکارڈ ہوا کرتے تھے اور وہ سب ہوا کرتے تھے، وہ اب بھی ویسے ہی کر سکیں گے؟ یہ عربوں کے لیے اب ناکو چنے چبانے کا کام ہے۔ تو ایران کا آئسولیشن ورلڈ پلیٹ فارم پہ ختم ہو چکا ہے، اور اس کا سپورٹ بہت بڑھ گیا ہے، اور ان حملوں نے ایران کو مزید مظلوم بنا کے پیش کیا گیا ہے۔ وہ پراکسی وار، وہ ایکسس آف ریزسٹنس کے جو باتیں لوگ کیا کرتے تھے، وہ سب اب ختم ہو کے ٹلٹ ہے۔ آپ خود ہمارے بھارت میں دیکھیے، جو میڈیا کی رپورٹنگ ہے اس میں ایک ٹلٹ پرو ایران ابھی بھی نہیں ہے، لیکن کہیں نہ کہیں بیلنس کرنے کی مجبوری تو دکھائی دے رہی ہے یہاں بھی۔ آپ اسی سے اندازہ کیجیے کہ ایران کا آئسولیشن نہیں ہے، بلکہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ان کا، اسرائیل اور امریکہ کا آئسولیشن بہت فاسٹ ہے، بہت سیویئر ہے، بہت ہی کرسٹلائزڈ ہے، کرسٹل کلیئر ہے۔ تو یہ ان سے بہت بڑا مس ایویلویشن کہیں نہ کہیں ہوا ہے۔